बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। टाटे बच्चो, अजु की सबक पांचवी जमात सन्ज यानी पांचवी जमात सन्ज कशिर किताब मन्ज सबक सबको नाव छ सुंजल। टाटे बच्चो, मे वोनमो तुम्हें सुंजल क्या गई यानी सुंजल गई अत उर्दू पाठ वन दनक ते तो अंग्रेजी इंग्लिश मन्ज वन रेनबो। तो टाटे बच्चो, तो तुहे वोचमुत यह किताब पे हाथ यानी रेनबो ये इंग्लिश पाठ तो कशरस मन सुंजल सुंजल मतलब सुंजल बनोमुत मे यानी अत वन इंग्लिश मे रेनबो। तो सुंजल शक्ल अतान सत रंग सत कलर वो तुम यह गो ते ओर पाँच शे तो सत यानी रंग इस रंग अत वन बुनफशी वन वायलेट तन इंग्लिश मन तो अम पुम रंग अम पुम रंग दुम रंग गो यह वन अन आसमान रंग तो इंग्लिश पा वन इंडिगो इथे पे त्रम पुम रंग अन न्यूल रंग यानी न्यूल रंग मन न्यूल तो इंग्लिश पा गो ब्लू ब्लू तो अम पुम रंग यह ग्रीन इंग्लिश मन तो उर्दू पाठ पे वन सब्ज रंग तो यह रंग मे थोमु तुम इथ पे बनोम मे तो टाठो बचो अम पाक यानी लिदुर रंग लिदुर रंगस वन येलो यह मे हम इथे पे संगतर रंग यानी इंग्लिश पा वन ऑरेंज यह मे थोमु ये ऑरेंज रंग तो इथ पे ब्याा रंग वजुल अत वन इंग्लिश मे रेड इथ पे सत रंग सत कलर ये मे अलग अलग थे सत कलर तुम हमें तो इथ पे वन यानी अत मन सुंदल अत मन सतन रंगन हाँ कमान अख तो यह खसान आसमानस यानी रूद ये पेवान पे ताफ कर पे तम कल आफ्ताब नुन ना तो तम पे खसान दनक यानी ये सुंदल वन या इंग्लिश मे रेनबो वन तो यह इथ पे अमि शकल तो अतान सत कलर मे लिखित हम सत सत कलर से तो टाठो बचो इथ पे थोड़ी याद यह तो अम पबक अजुक सबक इथ पे मास्टर जी वोन रूद पेन पते फिजहस मन रूद कतर मौजूद रोजान तो आफ्ताब च गश जमो रुद फिरो मज बन वसान रूद कतर दिवान प्रजमच कम यानी रुद कतर दिवान प्रजमच कम जुद फिरो मंज गुजरने वज सतन रंगन मन तकसीम सपदान यमवे सतो रंगों सिजहस मन जीठ कमान बनान जीठ कमान बनान यानी इत जीठ कमान तक जीठ कमान यानी इमे रुद फिरो मंज बनान जीठ कमान इत कमान बनान अच्छे वन कमान तेज सतन रंगन आमे सतो रंगों सिजहस मन जीठ कमान बनान अच्छे वनान सुंजल सुंजल ते तो राम राम बदरिन दून ते पथ कल लोकच लोकच कौर सुंजल वुशत बड़ बड़ आलो दिवान बड़ बड़ वन राम राम बदरिन दून ये राम राम बदरिन दून ये सेसमें नितन ऊर ये वेसमें अंतन यूर ये सुंजल हिंद सत रंग यानी ये यह कलर से बुनफी वन इत पे वो तुम तो यह गो आसमान रंग तो यह गोस न्यूल रंग अम प्या सब्ज रंग यह गो लिदुर रंग तो संगतर रंग तो वजुल रंग तो इत पे अमिक सत रंग टाठो बचो यानी दपा मास्टर जी वो ये लड़को सवाल कोर मास्टर जी कि यह सुंदल आम गाशिक सत रंग बोजन तो शहर सारे शुरू वो प्रजु मंज गाशिक सत रंग तो मास्टर जी वो इन रुद पेन पते टाठो बचो रूद पेन पे फिजहस मन रुद कतर मौजूद रोजान यानी रुद कतर अवहस मन रोजान फिजहस मन मौजूद रोजान आफ्ताब गश
یموی رودو پیرو منج بون وسان یعنی یمو رودو پیرو منج بون وسان آفتاب جزز آفتاب جزز زسن رودو قطر چ دیوان پرزمج کوم یعنی امسات دیوان رودو قطر پرزمج کوم یس اخ یس یت تکون آسان شو ترکونجل شیش آسان شو تاچنا پرزم دی تو کوش پشونا شی ترکونجل شیش آسان شو زس یمن اوڈو پش کرنی دشونا زس چ رودو پیرو منج گزرن ویز ستن رنگن منز تقسیم سبدان تو یموی ستو رنگو سید چھ پیزاس منز زیٹ کمان بنان اخ چھ ونان ٹاٹھو بچو سنزل سنزل تی تو رام رام بدرین دون تی پت کالی آس لوکچہ لوکچہ کوری سنزل وچھت بڑی بڑی آلو دیوان ٹاٹھو بچو امس ونان لوکچہ لوکچہ آلو اتھ پٲٹھۍ دیوان رام رام بدرین دون یے رام رام بدرین دون یے سیس مین نتن اور یے ویس مین انتن یور یے ٹاٹھو بچو سنزل ہند ست رنگ یم اتھ پٲٹھۍ ہاو بیٚیہِ تۄہہِ یعنی یتن چھِ یتھ رنگس ونان بُنفشی رنگ کلر یہِ گوٚو اسمٲنۍ رنگ اِتھے پٲٹھۍ چھُ نیوٗل رنگ تہٕ یتتھ گوٚو یہِ سبز ژوٗرِم چھُ سبز رنگ آسان پوٗنٛژِم چھُ لیوٚدُر رنگ تہٕ شیٚیِم چھُ سنتر رنگ تہٕ سٔتِم چھُ وۄزُل رنگ تہٕ ٹاٹھو بچو اِتھ پٲٹھۍ چھِ اتھ سنزلہِ آسان یہِ چھِ ستن رنگن ہٕنٛز اکھ کمان آسان أتھۍ چھِ ونان سنزل یا تہٕ مےٚ چھِ پوٗرٕ اُمید تۄہہِ آسہِ سمجھ کہِ سنزل کیاہ گٔے سنزل کِتھ پٲٹھۍ چھُ یہِ اتھ چھو تۄہہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ سمجھمُت تہٕ ٹاٹھو بچو تہٕ امہِ برونٛٹھ تھٲیِو مےٚ تُہۍ بیٚیہِ تہِ کینٛہہ کلر ییٚمِکۍ تہٕ یِم چھِ کلر ییٚمِکۍ مطلب تہٕ لِہاظا تھٲیِو تُہۍ یہِ أزیُک سبق مےٚ چھِ پوٗرٕ اُمید تُہۍ آسہِ یہِ سمجھ آمُت پوٗرٕ پٲٹھۍ تہٕ أزیُک سبق گوٚو یِتُے تہٕ انشاء اللہ صُبحس پَرو امہِ برونٛہہ کُن أسۍ دِیِو توٚتامَتھ اِجازت خۄدا حافِظ